13 अगस्त 1947 ये ऑल इंडिया रेडियो लाहौर है। आप हमारे अगले ऐलान का इंतजार कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग सर्विस, हम लाहौर से बोल रहे हैं। 13 और 14 अगस्त सन 47 ईस्वी की दरमियानी रात 12 बजे है। तुलूए सुबह आज़ाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं यौम आज़ादी पर। एक कौम के लिए आज़ाद रियासत बाइस फ़ख्र है। हम बात करेंगे कि आज़ादी पाकिस्तान के पीछे क्या मकसद था और सरसरी तौर पर नज़र डालेंगे कि बानियान पाकिस्तान ने इस आज़ाद रियासत के लिए किन किन मुश्किलात का सामना किया। यौम आज़ादी को अगर बामकसद तरीके से मनाया जाए तो बिलाशुबा ये रस्मी त्यौहार नहीं बल्कि कौम के सोए हुए जज्बात को बेदार करने का बेहतरीन मौका है। मगर अफसोस इस बात का है कि इस अजीम दिन को भी जाने अनजाने में रस्मी कामों में ज़ाया कर दिया जाता है। तकरीबन लोग यौम आज़ादी ऐसे मनाते हैं कि चंद मिली नगमे सुन लिए, थोड़ा हल्ला गुल्ला कर लिया, बच्चों ने बाजे बजा लिए। सियासी और गैर सियासी रहनुमाओं की वतन से ज़ुबानी मोहब्बत पर मबनी तकरीरें सुन ली जाती हैं और कुछ तकरीबात का एहतमाम कर लिया जाता है। होना ये चाहिए कि यौम आज़ादी के मौके पर नई नस्ल को आगाह किया जाए कि आज़ादी कितनी बड़ी नेमत है और आज अगर हम आज़ाद नहीं होते तो हमारी क्या सूरत हाल होती। बरे सग़ीर की तारीख़ क्या है, पाकिस्तान बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई और क्या हमने पाकिस्तान बनाने के मकासद को हासिल कर लिया? अगर नहीं तो उन्हें कैसे हासिल किया जाए? तहरीक पाकिस्तान की कामयाबी के पीछे उस वक्त के सियासतदान, उलमा व मशाइख और हमारी माओ बहनों ने कितनी कुर्बानियाँ दी और इस कदर मुश्किलात के बाद ये प्यारा वतन पाकिस्तान हासिल किया। कौम की ये तरबियत होनी चाहिए कि कौन सी कमज़ोरियाँ थीं जिसकी वजह से बरे सग़ीर में मुसलमानों की 1000 साल हुकूमत का ख़ात्मा हुआ। आज हम उन्हीं कमज़ोरियों में क्यों मुब्तला हैं और उसका ख़ात्मा कैसे मुमकिन है? ऐसे और भी कई अहम पहलू हैं जिनके हवाले से यौम आज़ादी पर कौम की तरबियत होना बहुत ज़रूरी है। मगर ज़ाहिर है ये तब ही मुमकिन है जब हमारे हुक्मरान इस वतन को कायद का पाकिस्तान बनाना चाहें। अगर अरबाब इक़्तिदार का मकसद सिर्फ़ कुर्सी हो तो उनको कौम की तरबियत से क्या गर्ज़? हर इंसान ख्वाह वो साहिब इल्म हो या अनपढ़, शहरी हो या देहाती, मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम, वो अपने रिश्तेदारों, अपने इलाके, अपनी बोली और अपने वतन से मोहब्बत करता है। पाकिस्तान हमारा वतन है और हम इससे बहुत मोहब्बत करते हैं, जबकि हर पाकिस्तानी इस वक्त मौजूदा हालात से बेजार है, ना कि पाकिस्तान से। तहरीक पाकिस्तान के रहनुमाओं और कारकुनान के जब हम वाक़यात पढ़ते या सुनते हैं तो उससे मालूम होता है कि वो जुनून की हद तक अपने मिशन के साथ मुखलिस थे और हर तरह के मफादात से बालातर होकर क़याम पाकिस्तान के लिए कोशिशें कर रहे थे। इस बात में भी कोई शक नहीं कि क़याम पाकिस्तान के लिए उलमा और मशाइख ने भी भरपूर किरदार अदा किया। ज़ाहिर है जब उलमा और मशाइख इस तहरीक में शामिल हुए तो उनके लाखों चाहने वाले भी इसका हिस्सा बन गए। इसकी वजह से इस तहरीक को बेमिसाल उरूज मिला, क्योंकि तहरीक पाकिस्तान के बुनियादी मकासद में से एक ये भी था कि इस खत्ते में इस्लाम सरबुलंद हो और मुसलमान वक़ार के साथ इस पर अमल कर सकें। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के जज्बात जानकर ईमान ताज़ा हो जाता है। कहते हैं, मैंने दुनिया को बहुत देखा, दौलत, शोहरत और ऐशो इशरत के बहुत लुत्फ़ उठाए। अब मेरी ज़िंदगी की ये वाहिद तमन्ना है कि मैं मुसलमानों को आज़ाद और सरबुलंद देखूं। मैं चाहता हूँ कि जब मैं मरूँ तो ये यकीन और इत्मीनान के साथ मरूँ कि मेरा ज़मीर गवाही दे रहा हो कि जिन्ना तुमने इस्लाम के साथ ख़यानत और गद्दारी नहीं की।
میں چاہتا ہوں کہ مرتے دم میرا اپنا ایمان یہ گواہی دے رہا ہو کہ جناح تم نے واقعی مدافعت اسلام کا حق ادا کر دیا، جناح تم مسلمانوں کی تنظیم، اتحاد اور حمایت کا حق بجا لائے۔ قائد اعظم کا ضمیر تو وفات کے وقت یہ گواہی دے رہا تھا کہ جناح تم نے مسلمانوں کے ساتھ غداری نہیں کی، لیکن کیا ہمارا ضمیر یہ گواہی دے گا؟ اگر اس سوال کا جواب ہمیں مشکل معلوم ہو رہا ہو تو ہمیں اپنے جذبہ ایمانی اور دعوی حب الوطنی پر غور کر لینا چاہیے۔ انڈین نیشنل کانگریس کے نام سے ایک سیاسی تنظیم کی بنیاد 1885 میں رکھی گئی، جس کا مقصد یک قومی نظریہ، اکھنڈ بھارت اور ہندو مسلم بھائی بھائی تھا، یعنی ہندوستان میں بسنے والے تمام لوگ ایک قوم ہیں، خواہ وہ مسلمان ہو، ہندو یا کسی اور مذہب سے تعلق رکھنے والے۔ جب سبھی ایک قوم ہیں تو سب مل کر بر صغیر سے انگریزوں کو نکالیں گے، لیکن اس تنظیم کا مقصد محض مسلمانوں کو دھوکہ دینا تھا، یعنی بر صغیر سے انگریزوں کے جانے کے بعد ہندو اکثریت ہونے کی بنا پر مسلمان ہمیشہ کے لیے ہندوؤں کے ماتحت ہو جائیں گے۔ کئی بڑے بڑے لوگ اس تحریک میں شامل ہوئے، حتیٰ کہ قائد اعظم بھی پہلے اس تحریک کا حصہ رہے، جبکہ اسلام کا عطا کردہ نظریہ یہ ہے کہ دنیا بھر کے تمام مسلمان ایک قوم اور ایک امت ہیں اور دیگر تمام مذاہب ایک الگ قوم ہیں۔ اسی تصور کو دو قومی نظریہ کہا جاتا ہے۔ یہی وہ تصور ہے جس کی بنیاد پر دنیا بھر کے مسلمان آپس میں جڑتے ہیں، اور اسی تصور کی بنیاد پر پاکستان معرض وجود میں آیا۔ جس دو قومی نظریے کی خاطر قربانیاں دی گئیں، افسوس کہ اب یوم آزادی کے موقع پر اسے پروان چڑھانا تو کجا، اس کا نام بھی نہیں لیا جاتا، بلکہ کچھ شرپسند لوگ تو چاہتے ہیں کہ پاکستانی مسلمان امت کا تصور ہی چھوڑ دیں، کیونکہ تصور امت اور دو قومی نظریہ ہی باطل کو تسلیم کرنے میں رکاوٹ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ بانیان پاکستان کے مقاصد کو پورا کرنے کے لیے دو قومی نظریے کو فروغ دیں اور نسل نو کو اس کی اہمیت اور افادیت سے روشناس کریں۔ یقیناً پاکستان کے حالات اس وقت پیچیدہ ہیں اور ہمیں بہت سی مشکلات کا سامنا ہے، لیکن ان حالات سے گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ ہر مسئلے کا حل ہوتا ہے، جیسا کہ حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ ہمارے پڑوسی ملک نے متحد ہو کر ایک بہت بڑے کام کو سر انجام دیا۔ اسی طرح ہماری طاقت بھی اتحاد میں ہے۔ اگر ہم مل کر پاکستان کی بقا کے لیے اپنا کردار ادا کریں تو حالات بہتر کیے جا سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج ہم یہ عہد لے کر اٹھ رہے ہیں کہ یوم آزادی کے دن کو ناچ گانے اور سیر و تفریح کے بجائے حب الوطنی اور جذبہ ایمانی کو ابھارنے کے لیے مقصد آزادی پاکستان کو سمجھنے اور اس کی بقا کی جد و جہد کو جاری رکھیں گے۔ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو اور ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔